अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम अली हैदर है। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, मैंने सोचा था कि मैं अब सोशल इश्यूज़ पर जो है वो कुछ कम वीडियोस बनाऊंगा अगले चंद दिन, क्योंकि मेरे देखने वालों में से चंद ने एक फ़ीडबैक दिया कि अब आप जो है वो बाकी टॉपिक्स को भी छेड़ें। ख़ास तौर पे वो वीडियोस जिनमें सेक्सुअलिटी इन्वॉल्व होती है, आप कोशिश करें कि उन पे बात आप कम करें। हमारे माशरे को बुरा लग रहा है, हमारे लोगों को बुरा लग रहा है, क्योंकि एक आईना ऐसा है जिसमें हमें अपनी सूरत बड़ी भद्दी नज़र आती है। तो कुछ अरसे के लिए, कुछ देर के लिए आप उस आईने को छुपा लें। मैंने कहा ठीक है, चले जैसा मेरे देखने वाले चाहें उस तरह से कर लेते हैं, उनकी भी बात माननी चाहिए। तो मैंने फ़ैसला ये किया कि कुछ अरसे तक मैं इस तरह की वीडियोस नहीं बनाऊंगा। फिर नाज़रीन ये ख़बर आ गई, और यकीन कीजिए ये ख़बर कल से आई हुई है, और मैं इतनी शशोपंज में मुब्तला था कि इस पर बात करूं कि ना करूं, क्योंकि कभी कभी इंसान कमज़ोर पड़ जाता है, अपने चाहने वालों की राय के आगे वो सबमिट कर देता है। तो मैं कल रात तक, बल्कि आज दोपहर तक भी इसी हशोपंज में मुब्तला था कि मैं क्या करूं। लेकिन बिलाखिर मैंने फ़ैसला किया। वो मैंने फ़ैसला इसलिए किया क्योंकि जो सच होता है ना नाज़रीन, वो किसी का मोहताज नहीं होता। सच किसी की राय का मोहताज नहीं होता। सच किसी के अच्छा लगने या ना लगने का मोहताज नहीं होता। तो मैंने कहा कि मैंने जब एक वादा किया है, एक कसम उठाई है कि यार हमने तो बात वही करनी है जो असल में है, हमने तो सच बोलना है, तो किस पे बात क्यों ना की जाए। नाज़रीन, होता यह है कि लाहौर का एक ख़ानदान है, वो एक छोटे से बच्चे को, बिल्ली के बच्चे को जो है पेट के तौर पे अपने घर पे लेकर आता है, ख़रीद कर लेकर आता है कहीं से। पता ये चलता है कि उस बच्चे की जो ऐसा ऐसा रूटीन है वो ख़राब होती जा रही है। वो बच्चा सो नहीं रहा, वो बच्चा सारी रात जो है वो दर्द से करहा रहा होता है। वो उसका एक एटीट्यूड जो है वो बदल सा गया है, उस तकलीफ़ में रहता है वो छोटा सा बिल्ली का बच्चा हर वक्त। वो जो घर वाले थे वो गए एक वेटरनरी डॉक्टर के पास, जानवरों के डॉक्टर के पास उसको लेकर गए। अब जब उस डॉक्टर ने एग्जामिन करना शुरू किया तो वो डॉक्टर हैरान रह गया। जो चीज़ उसने आगे देखी, उसने शायद अपने पूरे जो उसका डॉक्टरी का जो करियर था, उसने कभी वो चीज़ ना देखी हो नाज़रीन। उसने ये देखा कि उस बिल्ली के जो दोनों होल से वो ख़त्म होके एक होल बन गया हुआ था। उस बिल्ली के बच्चे के अंदर का जो हिस्सा है, उसकी जो आंतनी है, वो सब कट चुकी हुई थी। वो सब अंदर से तबाह बर्बाद हो चुका हुआ था। वो बिल्ली का बच्चा, उसके जो ऑर्गन्स से अंदर वाले, वो ख़त्म हो चुके हुए थे। उसके अंदर, बिल्ली के बच्चे के उस होल के अंदर उसको शॉपर मिले। शॉपर नहीं होते शॉपिंग बैग्स वाले, वो शॉपर उसको वहाँ से मिले। फिर उस बंदे ने, उसके ज़हन में न जाने क्या बात आई, उसने टेस्ट किया उस बिल्ली के बच्चे को अंदर से। तो एक नहीं, दो नहीं, कम से कम मतलब 4-5 कह लें आप, मुख्तलिफ स्पर्म के सैंपल्स जो है वो नज़र आए। मतलब वो उसको वहाँ से टेस्ट में जो है उनका सैंपल उसको मिला, 4 से 5 स्पर्म्स के सैंपल्स उसको मिले। अब फिर जब मज़ीद तहकीकात उसने की, उसको पता क्या चला कि इस छोटे से बिल्ली के बच्चे से 15 दिन तक मुख्तलिफ लोग ज़्यादती करते रहे। अपनी जिनसी ख्वाहिश पूरी करने के लिए उस छोटे से बिल्ली के बच्चे का इस्तेमाल करते रहे। आप यकीन कीजिए, जिस वक्त ये ख़बर आई, मैं उस वक्त से एक अजीब सी ज़हनी कोफ्त और एक अजीब सी ज़हनी अजियत का शिकार हूँ। ये हो क्या गया है? 14-15 साल का लड़का अपने कज़न्स और अपने दोस्तों के साथ मिलकर अपनी जिनसी ख्वाहिश को पूरा करने के लिए उस छोटी से बिल्ली के बच्चे के साथ ज़्यादती करता रहा। क्या हो गया? कहाँ जा रहे हैं? उम्रें तो देखिए उन बच्चों की आप, उन छोटे इस उम्र के बच्चों को हमें याद है, हमें पता भी नहीं होता था कि ये सब कुछ क्या होता है। आप जो मेरे देख रहे हैं इस वक्त, आप भी शायद इस बात से एग्री करें, जो इस उम्र से गुजरे हैं, हमें एहसास भी नहीं होता था कि ये सब कुछ क्या हो रहा है। लेकिन ये क्या हो रहा है भाई? 15 साल का लड़का, उसके दोस्त अहबाब या उसके कज़न भी इसी उम्र के होंगे, बिल्ली का बच्चा। खुदा का खौफ करो यार, किस तरह के दिमाग पाए जाते हैं यहाँ पे। और यकीन कीजिए अब मुझे एहसास होने लगा है। मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूँगा, खुदारा आप अपने बच्चों, छोटे बच्चों, दूध पीते बच्चों और कब्र में पड़ी हुई लाशों और अपने जानवरों को बुर्का पहना के रखा करें, 4 दीवारी में कैद करके रखा करें।
مجھے سمجھ نہیں آتی کہ آپ اپنے بچوں کو بچا لیں گے, اپنے چھوٹے بچوں کو بچا لیں گے, جانوروں کو بچا لیں گے, وہ جو قبر میں پڑی ہوئی لاشیں ان کو کیسے بچائیں گے آپ کو پتہ ہے اس ملک میں یہ بھی ہوا کہ قبر میں پڑی ہوئی لاشوں کے ساتھ بھی زیادتیاں کی گئی. اگر کسی خاتون کی لاش قبر میں اترتی تھی تو کچھ بھیڑیے ایسے تھے, یہ بھی واقعہ ہو چکا ہے ہمارے اسلامی جمہوریہ پاکستان میں, کچھ بھیڑیے ایسے تھے جو جاتے تھے رات کو اس قبر سے اس لڑکی یا اس عورت کی لاش کو نکالتے تھے, زیادتی کرتے تھے اور کئی بار کرتے تھے. یہ کیسی جنسی بھوک ہے بھائی جو تمہاری مٹ نہیں رہی ہے. یہی وجہ تھی, میں کوئی اسلامک اسکالر نہیں ہوں, یہی وجہ تھی کہ اسلام نے کچھ اصول دیے تھے, کچھ ضابطے دیے تھے مردوں کے لیے بھی اور خواتین کے لیے بھی, کہ ان کی جلدی عمر میں شادی کرو, ارلی عمر میں شادی کرو. نکاح کو آسان بنایا تھا آپ نے اور ہم نے مشکل بنا دیا اس کو. شادیاں نہیں ہو پاتی ہیں, نکاح نہیں ہو پاتے, دماغ فرسٹریٹ ہوتا ہے, اس طرح کے رستے ڈھونڈتے ہیں پھر نوجوان لڑکے لڑکیاں اپنی خواہشات کو پورا کرنے کے لیے. اسی لیے کہا تھا ماں باپ سے, اسی لیے اسلام کہتا ہے کہ آسانیاں پیدا کرو. ہم نے اور مشکل پیدا کر دی. پھر انٹرنیٹ آ گیا, پھر ٹیلی ویژن آ گیا, پھر یہ فون آ گیا, انہوں نے کام کو اور آسان بنا دیا, انہوں نے ان طرح کے جذبات کو مزید بھڑکا دیا. یہ تمام چیزیں آج آپ کے معاشرے میں ہو رہی ہیں, آپ بلیو کریں یا نہ کریں. آپ مجھے ایک بات بتائیں, ہم جو مغربی معاشرے کو برا کہتے ہیں, کوئی ایک ایسی برائی جو مغربی معاشرے میں ہوتی ہو اور ہمارے یہاں نہ ہو رہی ہو, آپ مجھے بتا دیں. مجھے کمنٹس میں آپ مجھے لکھ دیں اگر آپ مجھ سے ڈس ایگری کرتے ہیں. جنسی تشدد ہمارے یہاں ہوتا ہے, پھر جناب ہمارے ہاں ہر قسم کا جو ہے وہ ٹھگ بازی, ہر قسم کی برائی, ہر قسم کی لوٹ مار ہمارے یہاں ہوتی ہے. اچھا وہ ویسٹرن معاشرے میں کم ہوتی ہے, مزے کی بات, ہمارے یہاں زیادہ ہوتی ہے. تو میں حیران رہ گیا اس واقعے کے بعد کہ یار یہ کس قسم کے لوگ تھے. اور آپ کی ہماری تربیت کا بھی ایک اس میں بڑا کردار ہے. ہم نے تربیت جو ہے وہ شاید صحیح نہیں کی. آپ یہ دیکھیں کہ مجھ سے آج بات نہیں ہو پا رہی ہے, آج میری آواز میں وہ انرجی نہیں ہے, کیونکہ مجھے ہلا کے رکھتی ہے یار اس واقعے نے. آپ اپنا اس پہ فیڈ بیک دیں. میں چاہوں گا کہ آپ مجھے بتائیں غلط کہہ رہا ہوں میں, غلط بات کر رہا ہوں میں, نہ کرتا اس پہ ویڈیو. کچھ لوگوں نے کہا کہ جی دیکھیں جی آپ سیکشولیٹی پھیلا رہے ہیں. میں نے پھیلانی ہے سیکشولیٹی؟ میں نے؟ یہ جو ہو رہا ہے یہ کیا میرا اور مجھ جیسے باقی بلاگرز کا ان کا قصور ہے؟ ہماری ویڈیوز دیکھ کے ان کے اندر یہ جنسی خواہش جاگتی ہے, یا آپ کے اندر حضور کہ آپ کو ہماری ویڈیو سے سیکشولیٹی پھیلتی ہوئی نظر آتی ہے؟ بتائیے نا, کیا یہ ہمارا قصور ہے, ہماری ویڈیوز کا قصور ہے؟ کل کو پھر آپ کا یا کسی کا دل کرتا ہے جا کے کہ وہ کسی چھوٹی سی بچی کے ساتھ زیادتی کرے, کوئی اور زینب جو ہے وہ کسی کی ہوس کا شکار ہو. نہیں جناب, یہ آپ کا دماغ کا قصور ہے. یہ قصور جو ہے وہ خالی, وہ کسی نے کہا تھا کہ جناب وہ بل بورڈز پر جو اشتہار نظر آتے ہیں خواتین کے, ان کی وجہ سے جو ہے وہ اشتعال پیدا ہوتا ہے کسی نوجوان کے اندر. خدا کا خوف کریں یار. جو چھوٹی سی بچی کے ساتھ زیادتی کر دیتے ہیں, بلی کے بچے کے ساتھ آپ کر دیتے ہیں, اس میں تو وہ تمام چیزیں ہوتی بھی نہیں ہیں جو آپ کو اس اشتہار میں نظر آ رہی ہوتی ہیں. کھلی بات کروں گا میں, کسی کو اچھا لگے کسی کو برا لگے. یہ دماغ کے فطور ہوتے ہیں کہ آپ اپنی جنسی خواہش کو پورا کرنے کے لیے چھوٹا بچہ, چھوٹی بچی, جانور, لاشیں, مورگ میں کیا کچھ ہوتا ہے وہ پتہ ہے. ایسی بھی سٹوریز آئی تھیں مورگ کے, جو جہاں پہ سرد خانے جسے آپ کہہ لیں, ہسپتالوں کے سرد خانے, میں کسی دن اس پر بھی ویڈیو کروں گا. سرد خانوں میں کیا کچھ ہوتا ہے, یہ ہوتا ہے بھائی. آپ کہتے ہو کہ اس سے نظریں چرا لو, میں نہیں چرا سکتا نظریں. میں نے کوشش کی, میں نے آپ کو بتایا کل رات سے لے کے اب تک میں نے کوشش کی اس پہ بات نہ کروں, مجھ سے نہیں رہا گیا بھائی. میں نہیں آنکھیں بند کر سکتا, کوئی اور کر سکتا ہے تو کرے. اب مجھے اس بات کی امید ہے کہ آپ میرے سے اکثر دیکھنے والے جو ہیں, ہماری ویڈیوز دیکھنے والے, وہ بھی آنکھیں نہیں بند کر سکتے. یہی کچھ کہنا تھا جی. وہ آخر میں جو کہتے ہیں سبسکرائب کرنے والی بات, وہ آج میرا کہنے کا دل ہی نہیں کر رہا. ویڈیو دیکھیں اور اپنے آپ کو بدلیں, نہ کریں
اس سبسکرائب وغیرہ یہ نہ کریں, اپنے آپ کو بدلیں, بس کوشش کریں کہ اپنے ارد گرد کے ماحول کو بدلیں, ورنہ کل کو آپ کے میرے بچے بھی محفوظ نہیں رہیں گے. دیجیے اجازت ناظرین, اللہ نگہبان.